अहमियत दी और बहुत सारी बातें इन्होंने की होंगी, लेकिन जो एक जुमला इनका अभी आया कि अवेयरनेस कैन डू मिरेकल, तो यहीं से मैंने सोचा कि मैं बात करूँ। मुझसे छोटी बहन और वो जो है शारजा में थी, अपने घर में मॉप कर रही थी, तो जो अपना नी है उसको इधर लगा तो उसको ये फील हुआ। हम ये बात आज कर सकते हैं, ये वक्त अब नहीं रहा कि हमारे कोई तकलीफ हो तो हम उसको नहीं करें, हमें बात करनी चाहिए। तो उसको ये फील हुआ कि उसके ब्रेस्ट में एक बॉल रिवॉल्व कर रही है, क्योंकि उसकी मदर इन लॉ की डेथ ब्रेस्ट कैंसर से ही हुई थी और उसने उनकी बहुत खिदमत की थी, पास रही थी, तो उसने उसी वक्त जाके वॉशरूम में शैम्पू से एग्जामिन किया। जब शैम्पू से उसने एग्जामिन किया तो वो श्योर हो गई कि उसको कुछ एबनॉर्मलिटी है। उसने इंतज़ार नहीं किया और वो हॉस्पिटल चले गई हस्बैंड के आने से पहले, और उन्होंने उसको कहा कि आपके इस तरह से प्रॉब्लम मुझे फील हो रही है। देन शाम को उसने मुझे कॉल किया और कहा कि आफ्टर 8 डेज़ तो मैं कराची आ रही हूँ, लेकिन किसी से बताना नहीं, मुझे ये मेरा अल्ट्रासाउंड में रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। मुझसे बड़े भाई डॉक्टर हैं, मैंने उनको फ़ोन किया, उन्होंने कहा कि 8 दिन नहीं, उसकी कल फ्लाइट है। मैंने ऐसे ही किया, उसकी फ़्लाइट कराई, और जब वो 8वें दिन जिस दिन उसको आना था, उसका आगा खान हॉस्पिटल में ऑपरेशन हो गया। जो घड़ियाँ हमने गुजारी ऑपरेशन से पहले, सर्जरी से पहले, कि जिसमें हमको टेस्ट थे डिफरेंट के कितने ऑर्गन्स इन्वॉल्व तो नहीं है, बोन्स इन्वॉल्व तो नहीं है, वो बहुत मुश्किल थी, बहुत ज़्यादा। यहाँ मैं हर वक्त खड़ी हुई थी साथ, और जब उसको ले जाते थे किसी भी टेस्ट के लिए तो बहुत ही मुश्किल एक वक्त होता है बड़ी बहन के लिए कि वो ये सब देख रही हो। तो अजीब अजीब से साइकोटिक प्रॉब्लम्स आ रहे थे मुझे, कभी पेट में दर्द हो रहा था, कभी कुछ तस्वीर पढ़ते पढ़ते झुक जाती थी कि अल्लाह मियां मेरी बहन जो है वो ये मरहला भी ना हो, ब्लड में ना हो, बोन्स में ना हो, कोई दूसरा ऑर्गन ना हो। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह उसकी सर्जरी हो गई, उसके सिर्फ 2 लिम्फ नोड इन्वॉल्व थे, और फिर 8 उसकी कीमो हुई, वो एक तरह की वो एक तरह की। मतलब मैं ये देख रही थी कि मेरी अम्मी की कज़न भी इसी बीमारी में से गुजरी। फिर बता दिया आपको कि जो मेरे बिल्कुल करीब थे, छोटी बहन मेरी बिया और मेरी रिश्ते की खाला, तो ये हमें इसको बहुत संजीदगी से लेना होगा। और हमारे डिपार्टमेंट का काम यूँ तो है ही, सबसे पहले प्रिवेंशन जब हम बात कर रहे होते हैं तो उसमें अवेयरनेस सबसे पहले आती है। और हमारे पहले यहाँ पे जो वाइस चांसलर साहब थे, उनके ज़माने में यहाँ पे ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस खुद भी कराई थी। और मैं ये कहना चाहती हूँ कि अगर इतनी अवेयर खातून को भी जब पता चला, जब उसकी 2 लिम्फ नोड इन्वॉल्व हो गई, तो इसका मतलब है कि ये जो हमें 20 डेज़ पे जो है वो हमें करनी होती, मुझे सही नहीं मालूम। और इसका क्योंकि हमें बताया गया था कि किस तरह से एक उन्होंने 2 मिनट की वीडियो हमें दिखाई थी अवेयरनेस की, तो एनिमेटेड थी, और उसमें हम फिर यही कर रहे थे कि ख़वातीन को एक अलग करके उनको वो वीडियो हम दिखा रहे थे। तो मैंने उसके बाद ये महसूस किया कि जहाँ जहाँ मैंने ये प्रोग्राम करवाया, तो वहाँ की ख़वातीन ने, कम्युनिटी में वहाँ की ख़वातीन ने अपने मर्दों से कहा कि हमें ऐसे प्रोग्राम में बिठाएं। तो अगर ये हमारे पहलवान बोर्ड वगैरह में हमने अरेंज कराया था, तो अगर वो ख़वातीन अपना घर बार छोड़कर हमारे कहने पे वहाँ बैठी और उन्होंने इसको समझा, तो ये बच्चियाँ हमारी ये हमसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग हैं, हमसे ज़्यादा टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल जानते हैं। मुझे यकीन है कि आप लोग जो है इसमें अपना भरपूर किरदार अदा करेंगी। और एक बात और भी है, अगर खुदा न खास्ता आप में से किसी के जानने वाले को या किसी को हो जाए, तो सबसे पहली चीज़ यही होती है कि अटेंडेंट कितना बाहिम्मत है
اور آپ کتنا مورل سپورٹ اپنے پیشنٹ کو دے سکتے ہیں. ڈاکٹرس الگ ہوتے ہیں, میڈیسن الگ ہوتی ہے, لیکن سب سے بڑے کینسر پیشنٹ کے لیے جو ہوتا ہے اس کا اٹینڈنٹ ہوتا ہے کہ وہ کتنا مسکرا کے اسے دیکھتا ہے, کس طرح سے بات کرتا ہے, کس طرح سے مدد کرتا ہے. جب میری سسٹر کی کیمو تھراپی ہوتی تھی تو سیکنڈ ڈے ایک انجیکشن لگتا تھا نیولاسٹا, اور اس کا بہت شدید ری ایکشن ہوتا تھا اور اس سے اس کو وامٹنگ ہوتی تھی, سب ہوتا تھا. تو جب وہ کیمو تھراپی کے لیے جاتی تھی تو میں اپنے بہن کے روم کی پوری کلیننگ اپنی نگرانی میں بلکہ خود بھی کرتی تھی. اس کے واش روم کو خود دھویا کرتی تھی, پھر اس کے بعد اس کو پورا ایئر وے کر دیتی تھی, ہوادار سارے ونڈوز وغیرہ اوپن کر کے. پھر بہن کے آنے سے پہلے روم ریڈی رکھتی تھی, جو اس کو لکوڈ وہ چاہتی تھی کہ اس کو 4-5 دن لکوڈ ڈائٹ دے دوں تو وہی بالکل اس کی مرضی سے چلتی تھی. کھانا جو ہے جو بھی بناتی تھی وہ میں صبح میں الگ, شام میں الگ, رات میں الگ, کیونکہ یہ کہا گیا تھا کہ کوئی چیز پرانی نہیں دیجیے گا. تو تھوڑا سا یہ کرنا پڑتا ہے. اور اکثر اگر کسی کو تھوڑا سا کرنٹ افیئر سے انٹرسٹ ہے تو شام کے 4-5 پروگرام میرے روز ہوتے ہیں, کل بھی کھاتی تھی. لیکن جب اس کی کیمو کا سیکنڈ ڈے جب اس کو نیولاسٹا لگتا تھا تو اس سے لے کے 4 دن تک میں کوئی پروگرام نہیں کرتی. جب تک ہمیں اویئرنیس نہ ہو اس سے نہیں متاثر ہو سکتے. اور مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ آپ نے ہمارے میل اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ انوالو کیا, کیونکہ ہمارے یہاں بچیاں ابھی تک جب یہ ساری بات ہم کرتے ہیں مختلف گاؤں میں جا کے تو وہ کہتی ہیں کہ ہم تو اپنے سائنس سے یہ بات کر ہی نہیں سکتے. اور ہم یہ کیسے کہیں, اپنی ماں سے بھی اگر ہم کہتے ہیں کہ ہمیں یہاں تکلیف ہے یا کچھ ہے تو وہ کہتی ہے کہ بابا تائیں تو میں کیسے کرتا ہوں. تو یہ چیزیں جو ہیں اس کو اگر آپ میں سے کسی نے 4 خواتین کو بھی اویئرنیس دی, ابھی تک واقعی بریسٹ کینسر کو سیریسلی نہیں لیا ہے اور ہمیں اس کو سیریس لینا ہوگا. اور جو آپ نے بتایا کہ ویب سائٹ پر جو ہے وہ ویڈیو جو ہے موجود ہے, تو میں چاہوں گی کہ آپ سب بچیاں اور بچے اس ویڈیو کو دیکھیں اور اپنے گھر میں جو بھی اپنی مدر سے بات کریں, اپنی بہنوں سے بات کریں کہ یہ ویڈیو ہے آپ نے دیکھنا ہے اور اس کو کرنا ہے. ایک بات میں اور شیئر کرتے چلوں, میموگرام ہوتا ہے ایک ٹیسٹ, تو وہ اس کی جو مشین ہوتی ہے ایک دفعہ اسمبلی میں اس کے بارے میں سوال آیا کہ سندھ میں کتنی میموگرام کی مشینیں ہیں. تو جب بتایا گیا کہ بھائی یہ کہ وہ اپنا میموگرام کرائیں سال میں 1 دفعہ, مجھے بھی 1.5 سال ہو رہا ہے وہ میں نے نہیں کرایا ہے, لیکن اپنی بہن کے بعد میں یہ کرانا شروع کر چکی ہوں. تو ہمیں ہر طرح کی اویئرنیس دینی ہے. کچھ عرصے پہلے ہماری لیاری میڈیکل کالج کی پرنسپل صاحبہ نے ایک اور اپنے گھر سے اور اپنے آپ سے شروع کریں, آپ خود بھی جائیں, اویئرنیس لیں, اپنی مدر سسٹر وغیرہ کو بھی کرائیں اور پھر ان کو سیلف ایگزامینیشن یہاں پہ لوگوں نے مجھے سنا اور پاکستان آپ کا بھی کیا آپ کا بھی